अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक करता हूँ एक ब्रांड न्यू वीडियो के अंदर। दोस्तों, ईमान की वालदा ने जो एक स्टेटमेंट मतलब एक स्टेटमेंट दी नहीं है, उनकी स्टेटमेंट एक लीक हुई है, मतलब एक उनकी एक वॉइस लीक हुई है जो कि इस टाइम बहुत ज्यादा सर्कुलेट कर रही है। उस वॉइस के अंदर जी उन्होंने साफ साफ रजब को और रजब के दोस्तों को टारगेट करते हुए कहा है कि जी इंसान के पास पैसा आ जाने से उसको उसकी औकात नहीं भूलनी चाहिए, मतलब इंसान को औकात नहीं भूलनी चाहिए अगर उसके पास नया नया पैसा आता है। ये बहुत बड़ा टोंट मारा गया जी ईमान की वालदा की तरफ से रजब को और उसके दोस्तों को कि जी पहले ये क्या थे और अब अगर अल्लाह ने इनको पैसा अता कर दिया, इज्जत अता कर दी है, तो ये लोगों की इज्जतों के साथ खेलना शुरू हो गए हैं, लोगों की इज्जतों को खराब करना शुरू हो गए हैं। लिहाजा दोस्तों, मैं जो है इनकी साइड पे नहीं हूँ, मैं किसी की साइड पे नहीं हूँ, ठीक है। मैं फिर बात करूंगा और इन बातों का जो जवाब रजब भट्ट ने दिया है ईमान की वालदा को, रजब ने भी बिल्कुल ठीक जवाब दिया है। रजब का जो जो रिप्लाई है वो बिल्कुल ही 110% रिप्लाई है और सही रिप्लाई दिया उसने। उसने पहले से ही कह दिया था कि जी मैं अपनी फैमिली को डिस्कस नहीं करना चाहता, मतलब मैं जो जो तलाक हो रही है, जो डिवोर्स हो रही है, जो भी तमाशा हो रहा है, मैं इस चीज को नहीं जो है सोशल मीडिया पे लेके आना चाहता था, ना ही मैं मतलब अपनी फैमिली को बेचना चाहता हूँ सोशल मीडिया पे पॉडकास्टों के थ्रू। लिहाजा दोस्तों, रजब ने भी वही गलती की, ईमान की जो वालदा है उन्होंने भी वही गलती की, ईमान ने भी वही गलती की, ओन शेख ने भी वही गलती की। इल्जाम हम लोग किसी को नहीं दे सकते, ठीक है। किसी बाहर वाले बंदे को किसी बाहर वाले बंदे पे हम लोग इल्जाम बिल्कुल भी नहीं भाई डाल सकते, क्योंकि ये गलती इन लोगों ने खुद की है, इन लोगों ने तमाशा खुद बनाया है, इन लोगों ने अपने आप को जलील सोशल मीडिया पे खुद करवाया है। डिवोर्स वाला जो सबसे पहला सीन था वो जी ईमान ने अपलोड किया था इंस्टाग्राम पे, जो है उसके बाद ये सारा तमाशा शुरू हुआ। तो दोस्तों, मैं जो है आप लोगों का मजीद टाइम जाया नहीं करूंगा, मैं आप लोगों को आगे वीडियो जो दिखाने वाला हूँ वो वीडियो आप लोगों ने बड़े गौर से सुननी है, बड़े गौर से देखनी है, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों को सारे सवालों के जवाब मिलेंगे जो कि रजब भट्ट ने ईमान की वालदा को दिए और ईमान की वालदा ने रजब भट्ट को दिए। तो लिहाजा दोस्तों, वीडियो को स्किप किए बगैर देखना है और पूरा देखना है। फैमिली मेरी है ना, किसी और की फैमिली तो नहीं है। फिर अच्छा सर, अब फैमिली व्लॉगिंग छोड़ दी है या अब कर रहे हैं अपना? निशान भाई, फैमिली व्लॉगिंग से आपकी क्या मुराद है? आपके पॉडकास्ट के तवज्जुह से आज एक बात करते हैं। फैमिली व्लॉगिंग क्या होती है कि आपका व्लॉग फैमिली से शुरू होता है, फैमिली पे खत्म हो जाता है, बेगम से शुरू होता है, तो बेगम बहुत पे कम खत्म। हो चुका है सर। नहीं, मैं बताता हूँ आपको, बेगम से शुरू बेगम से खत्म, या माँ से शुरू माँ से खत्म, या बहन से शुरू बहन से खत्म। बहन मेरी अपने घर है, माँ मेरी को सिर्फ मैं सलाम करता हूँ, वो मेरा सदका उतारती है, मैं चला जाता हूँ। 35 से 40 मिनट का 35 से 40 मिनट का व्लॉग है। अगर आप चाहते हो कि मैं सुबह उठ के माँ को सलाम भी ना करूँ उस व्लॉग के अंदर, वो सदका भी ना निकाले, इसकी वजह से फैमिली व्लॉग होनी है, फिर मैं फैमिली व्लॉग करूं। लेकिन जो मैं 30 मिनट जाके दोस्तों के साथ शूट करता हूँ, इंटरटेनमेंट व्लॉग, ठीक है, और रेगुलर 2 साल से कर रहा हूं। आपका व्लॉग तो आप ज्यादातर इंटरटेनमेंट की वजह से देखा जाता है, ठीक है। हाँ, स्टार्ट मैंने किया था अपनी अम्मा के साथ, स्टार्ट किया था, लेकिन तब भी मेरे दोस्त साथ थे। अभी जब मेरे सारे दोस्त साथ हैं, पिछले 2 साल से मेरा कंटेंट है ही दोस्तों का, ट्रैवलिंग का, एंटरटेनमेंट का, बट स्टिल फैमिली व्लॉग जो कहते हैं, आई डोंट माइंड, कोई बात नहीं, फैमिली मेरी है ना, किसी और की फैमिली तो नहीं है। फिर मुश्किल आती है, कोई मुश्किल वाला बंदा आता है, तो आई जस्ट हैव टू कॉल हिम एंड ही इज लाइक इजी, तो रिलैक्स हो, मैं देख लेता हूँ बस। वाह, अच्छा, इसका मतलब कि आप दोस्ती है, भाई है, दोस्ती नहीं, भाई है वो, ठीक है। अच्छा सर, आज तक कितना पैसा वेलफेयर पर लगा चुके हैं आप? भाई मैंने अल्लाह की कसम कभी काउंट नहीं किया। हाँ, एक मैंने बजट रखा होता है, गिनना क्या है भाई, चलते चलते अगर आप देख रहे हो किसी को जरूरत है, दे दिया है। व्लॉग में 2 चीजें आती हैं, 20 चीजें वैसे हो जाती हैं जो कि अल्लाह की जात को दिखाने के लिए सिर्फ किया जाता है, ठीक है। अच्छा, तो वो मैंने काउंट नहीं कभी किया। अच्छा सर, ये जो आप लोगों की हेल्प करते हैं, तो इसमें कैमरे में दिखाना जरूरी होता है? निशान भाई, मैं आपको बात बताता हूँ, मैंने जब टिकटॉक लाइव स्टार्ट की थी ना जी, मैंने तब कहा था कि यार इसकी मैं काफी हद तक पेमेंट, या हो सकता है सारी पेमेंट मैं ऐसे फलाई कामों पे लगा दूंगा। सही, और मैंने लगाई भी, मैंने दिखाया भी, मैंने व्लॉग किया कि देखो, अब मैंने आपको कहा है कि यार मैं टिकटॉक लाइव स्टार्ट कर रहा हूँ, मेरी माँ ने कहा अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है, मैंने कहा माँ पैसे बड़े हैं, ठीक है, और मैं कोशिश करूंगा कि इससे बच्चियों की शादियां वगैरह, मेरे दरवाजे पे रश बहुत था, ऐसे ही है, ठीक है, और मैं अगर वो सारा का सारा यूट्यूब की इनकम उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर भी दूं, फिर भी रश खत्म ना हो। हालात क्या है हमारे मुल्क के आपको पता है, ठीक है। मैंने टिकटॉक लाइव स्टार्ट किया, मैंने 17 लाख रुपए पहले महीने में कमाया जी, 17 लाख, फिर 17 लाख कमाया, मैंने उसका व्लॉग बनाया, मैंने उसके राशन लिए, मैंने उसके फ्रिज, कोई प्लान नहीं, मैंने अपना वो बनाना है एक। अब सर शादी भी कर रहे हैं दूसरी के? नहीं भाई, मेरा शादी का कोई प्लान नहीं, नहीं, मैंने अपना वो बनाना है एक, मैंने बताया हुआ था पहले भी, आई डोंट नो उसको एनजीओ कहते हैं, कोई डिपार्टमेंट कहते हैं, वो बनाना है, ठीक है। उसमें मैंने सही से दुआ भी करवानी, कोई हैडल ना आए, क्योंकि मेरा उसमें कोई वो नहीं है, सिर्फ ये अगर जाके बैठना करना है, मेरी माएँ आए, बच्चे आए, मेरी बहनें आए, मेरे शेर के पुत्र आन, सारे यार दोस्त आन मेरे, ठीक है। तो वो एक लेके चलना है ताकि मैं कल को रहूं या ना रहूं, क्योंकि 9 मिलियन वाले जो बंदे याद रखें सो ना रखें, लेकिन वो जो एक डिपार्टमेंट होगा ना, उससे अवाम मुझे जरूर याद रखे कि यार मेरे घर में अगर आज ये फ्रिज पड़ा हुआ ना, तो उसकी बदौलत मेरी बहन अगर आज बस रही है, अच्छी शादी किसी के साथ होके, तो ये बंदे ने करवाई थी, बस इस तरह याद रखें। और शादी शुरू से मैं पुरबाश हूँ। अच्छा, जफर सवारी से भी आपका मसला बना था, हल हो गया कि नहीं? मसला तो नहीं बना,
اچھا ظفر بھائی سے کوئی مسئلہ نہیں تھا. چلی تھی. نہیں ظفر بھائی سے مسئلہ نہیں تھا. ظفر بھائی مسئلے کو سالو کروانے کے لیے آئے تھے. اچھا. اور ظفر بھائی سے میرا بہت پیار ہے, بڑے بھائیوں کی طرح ہیں. ٹھیک ہے. جیسے میں نے اپنے پوڈ کاسٹ میں کہا تھا کہ رجب ان کا بھائی ہے, میں بھی آپ کے پوڈ کاسٹ میں کہہ رہا ہوں کہ ظفر صاحب میرے. سر کوئی ایسا دوست بھی ہے جو جس نے آپ دھوکہ دیا ہو؟ ذیشان بھائی میں آپ کو بات بتاؤں, میرے 12-13 سال ہو گیا مجھے نا کام شام کرتے ہوئے. جی. میٹرک سے آلموسٹ آئی کام سے میں بھاگ گیا تھا. تو 11-12 سال میں مجھے میرے اللہ نے کبھی کوئی برا بندہ ملوایا ہی نہیں. صحیح. اگر کوئی ملوایا نا تو وہ بہت ہی شارٹ ٹائم کے لیے. اس کی لائف میرے ساتھ بہت تھوڑی رہی ہے. صحیح. میکسیمم 6 مہینے سال. جی. اینڈ ہی از گون, دیٹس اٹ. صحیح. کبھی وہ بندہ میرے ساتھ لانگ ٹرم چلا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. میرے ساتھ جو ہیں جی میرا سارا کچھ ان کا ہے اور وہ میرے ساتھ لویل اینڈ دیٹس اٹ. صحیح. اچھا لیکن سر یہ جو 40-50 لاکھ کو آپ کو چونا لگایا تھا وہ بھی دھوکے میں ہی آ جاتا ہے. وہ شارٹ ٹائم کی جو بیچ میں آ گیا. 40-50 لاکھ روپے لگا کے یا 50-60 لاکھ روپے کا کسی بندے نے میرے ساتھ ڈرامہ کیا ہے, فراڈ کیا ہے, اس میں اس کی پتہ لگ گیا کہ وہ کتنی ورتھ کا مالک ہے. جی. اور ساری عمر کی اس انسان نے ساری عمر کی لعنت بھی لے لی ہے. لعنت بھی لے لی ہے. تو ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ پتر 4 روپے لا کے جو کسی اصلیت کا پتہ لگ جائے 4 روپے لا دیو. ٹھیک ہوگا تو انہوں اصلیت پتہ چل گئی. ہاں تو 50-60 لاکھ روپے کی گل ہے, کوئی گل نہیں. اچھا سر جو بندہ روز صبح ولاگ شروع کرنے سے پہلے محمد و آل محمد پر درود بھیجتا ہے وہ گستاخی کیسے کر سکتا ہے؟ بھائی میں نے آپ کو کیوان کے فیوچر کے بارے میں بھائی فینس تو پریشان ہیں ہی ہیں, اللہ خیر کرے گا, بس دعائیں چاہیے سعیدوں کی بھی, آپ کی بھی, ساری عوام کی. ایسے ہی ہے, جو اس کا باپ کر سکتا ہوا وہ کرے گا. لوگوں کو چیزیں وہ نظر نہیں آتی ہیں جو ہم ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے. لانگ سٹوری بہت ساری دیکھی ہے, لیکن انشاءاللہ اپنے مرنے سے پہلے کچھ نہ کچھ بہتر اس کے لیے کر کے جاؤں گا. کر کے جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا کال ملا دی سر. السلام علیکم ثاقب بھائی, کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام جی. ثاقب بھائی طبیعت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. رجب آپ سنائیں خیریت سے؟ الحمدللہ. ثاقب بھائی تھوڑی سی ذرا پریشانی میں ہوں, کہیں پھنسا ہوا ہوں. اللہ خیر کرے. کیا ہوا بھائی؟ وہ ایک جگہ پہ ہوں بس نا, میں آپ کو ڈیٹیل بعد میں بتاتا ہوں. کوئی 50 لاکھ روپے 5 ملین چاہیے تھا. از اٹ پاسبل؟ میں آپ کو صبح واپس جا کے تو بھجوا دوں گا واپس. بھائی کیسی باتیں کر رہے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, 50 کروڑ ہو جگہ, لیکن خیریت ہے نا سب؟ آل گڈ بھائی, الحمدللہ. تھینک یو سو مچ. ایک پوڈ کاسٹ میں بیٹھا ہوا ہوں, دیٹ واز اے پرینک کال, سوری آپ کو ڈسٹرب کیا. میں نے کہا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو گیا. تھینک یو بھائی, تھینک یو, لو یو, تھینک یو. ثاقب چدر صاحب تو یاروں کے یار ہیں جناب, بڑی بات ہے. اچھا ایک نیکسٹ سوال ہے میرا. اب آج کل جو ثاقب چدر صاحب ہیں یہ بھی بڑے کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں, تو ان کو کیا میسج دیں گے؟ اللہ پاک مشکلات آسان فرمائے ان کی جی. اور جو دوسری سائڈ پہ لڑکی ہیں مومنہ صاحبہ جی, وہ بھی بہنوں کی طرح ہیں, میری پڑوسی بھی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اللہ پاک ان کے بھی حق میں بہتر کرے. ان کی جو شادی شدہ زندگی ہے اس کو پروان چڑھائے, خوشیاں دے. میں اس چیز پہ ڈسکس نہ ہی کرنے بہتر ہے کہ ہمیں نہیں پتا کسی کا کیا پاسٹ ہے کیا نہیں ہے. سبھی کے ہوتے ہیں, جیسے میں نے لاسٹ پوڈ کاسٹ میں بھی کہا تھا, یہاں پر سب کے پاسٹ ہیں, کسی کے نکل آتے ہیں کسی کے نہیں نکلتے. ٹھیک ہے, ثاقب بھائی میرے بڑے بھائی ہیں, مومنہ ایک تو ہماری سمجھ لو کہ پڑوسی بھی ہے, بہنوں کی طرح ہے. اللہ پاک اس کے نصیب نہیں کرے. چلے جی, ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ پاک دونوں کو نصیب کرے. تو دوستو یہ جو پیچھے آپ لوگوں نے اسٹیٹمنٹ سنی ہے, جو بٹ صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے. اور جو ہے رجب بٹ ہمیشہ سے یہی کہتا رہا تھا کہ جی میں سوشل میڈیا پہ تماشا نہیں لگانا چاہتا, مگر یہ تماشا اون وغیرہ کی طرف سے لگا, اون اور ایمان کی طرف سے تماشا لگا. سوشل میڈیا نہیں تو یہ تماشا لگنا ہی نہیں تھا, کیونکہ رجب بٹ نے آج تک جو ہے رپلائی, مطلب جب تک یہ اون شیک اور ایمان لائیو نہیں آئے, انہوں نے آ کے ساری یہ کنٹروورسی کو سٹارٹ نہیں کیا, تب تک رجب بٹ بالکل چپ تھا. اس نے کوئی بھی بات نہیں کی, کوئی بھی اس نے طلاق کی بات نہیں کی, کوئی کچھ نہیں کیا. آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ ایمان نے سب سے پہلے ڈیورس کا نوٹس لگایا, تو اس کے بعد پھر جا کے رجب بٹ نے جواب دینا شروع کیا. اور پہلا جواب اس نے تب دیا تھا جب ریحان طارق نے پوڈ کاسٹ کیا تھا رجب بٹ کا. تبھی رجب بٹ نے یہ سب کچھ کہا تھا کہ جی آئی ایم ڈن ود دس میرج. مطلب تبھی سب کو پتہ چل گیا تھا بھائی بٹ صاحب نے واقعی میں طلاق کا پہلا نوٹس بھجوا دیا. اور یہ سب کس نے تماشا بنایا, آپ لوگوں کو پتہ یہ تماشا کس نے بنایا, اس کا نام آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس میں آ کے لازمی بتانا ہے کہ یہ تماشا کس نے بنایا. لہٰذا دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ لوگوں تک ٹائم پہنچ سکے. ملتا ہوں لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں, بھائی چلو ٹاٹا.